जलाली और बाबरकत नाम में आज को खुदावन का शुक्र करते हैं कि खुदावन में एक दौरे हमारी ज़िंदगी में ये मौका दिया है कि आज हम सफर के रोज खुदावन के घर में आ सकते हैं और उसके नाम को बुला सकते हैं। हम खुदावन की जिंदा आवाज़ सुने मेरी ज़िंदगी के लिए के तौर पर दाऊद का मज़मूर। मेरी जान को खुदा ही खास है, मेरी निजात उसी से है, वही अकेला मेरी चट्टान और मेरी निजात, वही मेरा ऊंचा बुर्ज है, मुझे ज़्यादा जुम्बिश ना हो। तुम कब तक ऐसे शख्स पर हमला करते रहोगे जो तेरी दीवार जैसी बाढ़ की माने, ताकि सब मिलकर उसे खत्म करो। वो उसको उसकी बंदा से गिरा देने का ही मशवरा करते रहते हैं, वो झूठ से खुश होते हैं, वो अपने मुँह से को बरकत देते हैं पर दिल में नाम करते हैं। मेरी जान खुदा ही की आसरा, वही के उसी से मुझे उम्मीद है, वही अकेला मेरी चट्टान और मेरी निजात है, वही मेरा ऊंचा बुर्ज है, मुझे जुम्बिश ना होगी। मेरी निजात और मेरी शौकत खुदा की तरफ से है, खुदा ही मेरी कुव्वत की चट्टान और मेरी पनाह है। आमीन। और दुआ मांगें। मेहरबान आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र तेरी तारीफ करते हैं कि तू जो हमारा जिंदा आसमानी बाप है, तू जो हमसे प्यार करता है, हमें संभालता है और हमें नेमतें बरकतें अता करता है। अतः आज सबर जिंदा आसमानी बाप, हम बड़ी शुक्रगुजारी करते हैं आज के दिन के लिए जो तूने हमारी जिंदगी में बख्शा है। एक दफा फिर हम तेरे घर में आए, वो तेरे नाम को इज्जत और जलाल दे सके। खुदावंद तेरी तारीफ और तमजीद के लायक है, तेरे सिवा और कोई नहीं है। खुदावंद खुदा सब कोई सजदे के लायक है। हमारा ईमान हमारा कुल आप पर है। खुदाबाद हम बड़ी शुक्रगुजारी करते हैं तो सारे हफ्ते की माफ़त के परवरदिगारी के लिए इसमें तूने खुदा हमें संभाले रखा और आज का दिन बख्शा है। एक दफा फिर हम तेरे घर में आए, नए हफ्ते का आगाज आपके नाम से आज की सारी इबादत को तेरे हाथों में रखते हैं कि शुरू से लेकर इख्तिताम तक तू हमारी रहनुमाई करना, हमें अपनी मुहाफ़ज़त में परवरदिगारी में रखना, ताकि आज की सारी इबादत के वसीला से हम तेरे नाम को इज्जत और जलाल देने वाले हैं। हम बड़ी शुक्रगुजारी करते हैं तो तमाम बहनों और भाइयों के लिए जो तेरे घर में आ चुके हैं, इनके लिए खानदानों के लिए तेरे जोर से बरकत मांग लेते हैं। जितने आना चाहते हैं उनको भी तेरे सामने रखते हैं कि उनके रास्ते की तमाम रुकावटों को, बंदिशों को ये सुनसी नाज़ी के नाम से ज़ाहिर है, ताकि वो भी चलते चलते घर में आए तो तेरा घर तेरे लोगों से भर जाए। और आज सारी इबादत के वसीला से तेरे ही नाम को उठा हम क्वालिटी की कुव्वत के लिए तेरे से मिन्नत करते हैं कि उनके साथ जब उन्हें मस्जिद में रहनुमाई करते हैं, जब हम इनके साथ आवाज़ों को सुना, ताकि हम सब इनके साथ मिलकर जो सच्चाई के साथ तेरी कोशिश करें। और आज तेरे पाकलाम का बीज हमारी जिंदगी में भरा जाए, वो सारे सोना फल लाए और हम तेरे नाम को इज्जत और जलाल दें। तमाम लोगों के साथ बड़ी आमीन। खुदावंद की तारीफ उसके हिंदों से दाइश करेंगे। हम सुकून 22 मनाएंगे या उनके तौबा की साथ करेंगे। सुकून 22 जो 22 तक चल रहे हैं।
Haleluya, haleluya, haleluya. Kadosh क्या कहते हैं खुदावन आदर्शों के खुदा इस्मान के हामिद और मालिक हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तुझे मुबारक कहते हैं कि तुम्हारी खुदा है, अल्फा ओमेगा अव्वल व आखिर है, तूने कहा है, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदा, हम तुझे मुबारक
تیری شکر گزاری کرتا ہے کہ دین کے لیے، برکت کے لیے، خدا و نجات کے لیے خدا جو تو نے دی ہے، تیرا شکر کرتا ہوں خدا۔ ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں، تجھے مبارک کرتے ہیں کہ تو بارک خدا ہے۔ ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں خدا، تیرے خادموں کے لیے، گھرانوں کے لیے، تیری بڑی برکت تیرا مسامہ خدا، تیرا شکر کرتا ہوں خدا۔ جبکہ تیرا خادم پاکستان سے باہر ہے، یورپ میں ہے خدا، انشید کی مرضی کر رہا ہے، اس کے وسیلہ سے خدا بہت سی زندگی بدلے اور بہت برکت پائیں۔ تیرے نام کو میں جلال ہوں اور دعا مانگتا ہوں خدا، تیرے خادم کے لیے اس کے لیے بڑی برکت چاہتا ہوں خدا۔ ان صبح اپنی بڑی حفاظت و نگہبانی میں لے کے آیا، تیری شکر گزاری کرتا ہوں خدا۔ ان کے گرانے کے لیے ایک برکت تیرا ساتھ چاہتا ہوں خدا، تیرا شکر ہو خدا، برکت دینا، تیری شکر گزاری کرتا ہوں خدا اس خوبصورت طوائر کے لیے خدا، جو تیرے خون سے خریدی گئی ہے، تیری شکر گزاری کرتا ہوں خدا۔ خدا جیسے اسرائیل پہ پرتش پہ ترک نشین ہوتا تھا خدا، تیرا شکر کرتا ہوں خدا، جب یہ خدا تیری پرتش کرتا ہے یہاں بھی تخت کا نشین ہے، تیرا تخت تلا چکا یہاں موجود ہے خدا، تیرے پاک فرشتے یہاں چمش کر رہے ہیں، تیرا شکر کرتا ہوں خدا۔ چرچ کے اندر پر چاروں طرف خدا تیرے پاک فرشتوں کا پیرا نام خدا، سب کو سمانا پر کرتے ہیں، تیرا شکر کرتا ہوں خدا۔ جب انہیں خوبصورت خدا کلیسیا دیا، یہ کلیسیا بابر کے بھی جنگ کلیسیا دعا دو کلیسیا اپنی کلیسیا کو علانے والی کلیسیا کا شکر کرتا ہوں خدا۔ خدا تیرا شکر کرتا ہوں، سین تک نہیں، مقام تک نہیں، پاک ترین مقام تک خدا میں یہ کلیسیا کا دعا مانگوں اور ایمان کے پہلے درج ہو دیتا ہوں۔ اس کلیسیا کے لیے بڑی برکت تیرا مسا مانگتا ہوں، تیری شکر گزاری کرتا ہوں، لیڈرشپ کے لیے خدا، انتظامیہ کے لیے، لیڈر کے لیے، ایلڈر کے لیے خدا تو ان کے گراموں کے لیے خدمت کرتا ہوں۔ میں سب آپ کو جاب سے بات تیرا شکر کرتا ہوں، تیری شکر گزاری کرتا ہوں، تجھے بھی تیرے بیٹے کے لیے تیرے گھر پہ پہنچ چکے ہیں، ان کے لیے تیری برکت تیرا مسا تیرے فضل کو مانگتا ہوں اور دعا مانگتا ہوں جو راستے میں خدا ان کو بڑی حفاظت اور نگہبانی میں لے کے آنا، جب تیرے گھر میں پہنچے تیرا شکر کرے، مشرق مغرب شمال جنوب سے چاروں طرف سے خدا تیرے گھر میں تیرے بیٹے بیٹیاں اور برکت پائیں، بس سے پاک دنیا شوروں سے بھرے ہیں۔ دعا مانگتا ہوں کے لیے خدا جو چرچ نہیں آ سکتے خدا لوگ رکاوٹ ہے وہ سارے بندوں کی وجہ تیرے نام سے پوچھے اور تیرا باپ ان کے گھروں میں عزت کرے اور خدا وہ بھی تیرے گھر میں آئے اور برکت حاصل کرے۔ تیرا شکر کرتا ہوں خدا، تیرا شکر کرتا ہوں خدا، ہم سب کو ایک جان اور ایک روح میں باندھا ہوا تیرا شکر کرتا ہوں۔ آپ کے پاک کلام کے وسیلہ سے اور برکت کے وسیلہ سے ہم بہت زیادہ برکت پائیں، بس سے پاک کو کیا شوموں سے بھرے جائیں اور تیرا انعام عزت و جلال ہو۔ ہماری دعا کو سنت کا دھوم کر یہ دعا ہم اپنے خدا یسوع مسیح کے نام سے مانگ کر پا لیتے ہیں، آمین آمین۔ آئے دعا پھر سے ہم گوئے کے ساتھ مل کر زبور 96 لائن اس کا پہلا حصہ آؤ ایک نماز کی تلاوت لے گا سب جو زمین دے نام لیا زبور 96 Thank you.
आइए फिर हम सब अपने सब को बिताएं इज़राइल की दुआ की कुछ दुआ में आइए हम अपने सलाम गुजाम के जरिए बताएं आपको कदूस कदूस वफा आसमान और ज़मीन के खालिक तेरा शुक्र करता इस वक्त के लिए जो ज़िंदगी में तूने हमें सबको दिया है। हम सब तेरी हज़ूरी में सब रबू हैं बड़ी आज को अपनी सारी के साथ है खुदा दुआ के लिए तैयारी छूटी और अब हमारा ईमान है कि तो आसमान से उतर कर ज़मीन पर इस हैकल में मौजूद है और आज तो हमारे साथ है। हमारी सारी मुनाजातें हमारी सारी शुक्रगुजारियाँ सुनने पर खुदा तेरा शुक्र हो तेरी तब्दील हो। आए हुए लोगों के लिए खुदा मैं तेरा शुक्र करता हूँ जितने लोग तेरी हज़ूरी में आ चुके हैं जो इस वक्त अपने ख़ानदानों समेत तेरी हज़ूरी में जुटे हुए हैं और वो शुक्रगुजारी में खुदा तेरे आगे अपने सर महदूर हैं कि तूने खुदा हम सबको जिंदों की ज़मीन पर जिंदा रखा हुआ है। तूने हमें बहुत सी बरकत से नवाजा है खुदा। दूसरी रात के लिए मैं तेरा शुक्र करता हूँ खुदा। पूरे हफ्ता के लिए मैं तेरा शुक्रगुजार हूँ खुदा और खुदा मैं तेरा शुक्रगुजार हूँ आज की इस खुदा महफिल के लिए आज सब के मिल बैठने के लिए खुदा कि तूने हमें शब्द दिया कि हम सब मिलकर खुदा अपने ख़ानदानों के लिए एक दूसरे के लिए दुआ कर सकें खुदा। आज हम तेरी हज़ूरी में सब मौजूद हैं बड़ी आजिज़ी के साथ मिन्नत करता हूँ खुदा कि दुआ खुदा हम सबको बहुत सी बरकत से नवाजना है खुदा। आज का दिन हम सब के लिए बाबरकत बनाना है खुदा। खुदा मैं उन लोगों के लिए दुआ करता हूँ जिस वक्त घरों में हैं जो चर्च में आने की तैयारी में हैं जहाँ आने का इरादा रखते हैं खुदा उनके आवाज़ से आने वाली सारी रकावटों को खत्म कर और उन्हें बहुत जल्द खुदा अपने हैकल में खींचना ताकि हम सब मिलकर एक कलीसिया बनकर एक ख़ानदान बनकर खुदा तेरी हम तो सताइश कर सके तेरी इबादत कर सके और आज खुदा सब बाबरकत हो सके खुदा। मैं तेरा शुक्रगुजार हूँ खुदा तेरे खादमीन के लिए जो अपने बच्चों की अपनी कलीसिया की अपने बेड़ों की फिक्र करते हैं खुदा और हम सब के लिए खुदा भाई से बरकत करते हैं और अपने तेरे कलाम की खुशखबरी हमारी ज़िंदगियों तक पहुँचाते हैं खुदा। मैं उनकी सेहत के लिए उनकी तंदुरुस्ती के लिए उनके ख़ानदान और उनके बच्चों के लिए खुदा दुआ करता हूँ उनको खुदा बाबरकत बनाना। इसी तरह खुदा क़वायद के लिए तेरा शुक्र करता हूँ जिनका खुदा तूने हमारे लिए मशरे राह बनाया है जो खुदा हमें लेकर लीड करते हैं खुदा। मैं तेरा शुक्र करता हूँ और तेरा शुक्र करता हूँ खुदा कि तू हमारी दुआओं को सुनता और कबूल करता है। ये सब कुछ मांगता हूँ तेरे प्यारे बेटे अपने खुदा यीशु मसीह के नाम से आमीन। आमीन। आइए फिर से हम खुदा की तारीफ करें हम के साथ मिलकर ज़बूर 139 हम गाएंगे उसका दूसरा हिस्सा दूसरा वज़न खुदाया तेरे रूह को मैं वाला नस्ल कर रहा हूँ ज़बूर 139
अपनी एग्जाम की तैयारी करें और कामयाब हो तो आपके नाम को इस बदलाव एंड दुआ भी और दुआ में तरीका के साथ करें। तो हमारे उसी रसूल हमारे अल्लाह परिवार तरस करते हैं खुदावन तुम्हें मौका बख्शा कर मैं आपके नाम के सत्य चला दे सके और एक जमात की सूरत में खुदावन हम अपनी सेवा में जाते हैं तेरे को जान सके विनती करता हूं खुदावन इस खुदावन बच्चों के लिए खुदावन जो ने खुदावन का कटे त्योहार में या दूसरे त्योहारों में अपने पाठ कर सकती है विनती करता हूं खुदावन उनके ज़िंदगी को रोशन कर ताकि खुदावन वो जो भी शोभा चूस करे खुदावन या किसी भी खुदावन वो सब्जेक्ट में आगे जाना चाहते हैं खुदावन उनकी मदद रहनुमाई करना उनके लिए खुदावन मौके मुयस्सर करना खुदावन ताकि मेरे बच्चे तालीम में आगे बढ़ने के नाम खुदावन उनकी ज़िंदगी से इज्जत और जलाल पाए। विनती करता हूं खुदावन बच्चों के लिए जो खुदावन किसी वजह से इम्तिहानात में काम में खुदावन तो खुदावन उनकी दादसी कर उनको फिर खुदावन नया हौसला जोश और बरकरार कर ताकि वो खुदावन फिर से जॉइन करें और अपन कामयाब होकर नाम की इज्जत दिला दे। तो क्या खुदावन इन बच्चों में से खुदावन तेरे खुदावन आने वाला मुस्तकबिल है खुदावन किसी का मुस्तकबिल है इन बच्चों में से खुदावन तो रसूल को उठाकर तो तेरी खुदावन को हम रहनुमाई कर सकें। मैं इस मिनट के बाद रसूल को कर ये सब कुछ बात का हम कर के अपने प्रभु यीशु मसीह के नाम से आमीन। आमीन। ज़बूर 91 गाने में उसका दूसरा हिस्सा दूसरा पसंद 11 को एक बना है दूसरा हम गाएंगे और उस किस्म में आगे बढ़ेंगे।
हैं। खुसूसी दुआ हम उनके पाकिस्तान के लिए करेंगे, उनके पाकिस्तान के लिए, सालामती के लिए, सालमियत के लिए, बका के लिए, अमन के लिए कि खुदा उनके पाकिस्तान में इस्लामती को लेकर आए और हर तरह की अफरा तफरी जो है, हर तरह की इंतशार जो है, हर तरह की दहशतगर्दी जो है इस नासिक के नाम से उनके पाकिस्तान से खत्म हो और पाकिस्तान अमन का गवारा हो और जहाँ पर हर तरह इस्लाम की हो। हम दुआ मांगेंगे उनके पाकिस्तान के तमाम अदारों के लिए, तमाम अदारों के प्रोग्राम के लिए, वज़ीर-ए-आज़म के लिए और खासतौर पर हम अपने सदर के लिए, वज़ीर-ए-आज़म के लिए, वज़ीर-ए-आला के लिए खुदा तमाम लोगों के साथ हो। खुदा इनको अक्ल बनाए, हिम्मत और फहम अता करे ताकि उनकी बेहतरी के लिए काम करने वाले बने। और हम तमाम हालातों को खुदा के सामने रखेंगे, तमाम मुश्किलात मसाइल का सामना दरपेश हैं उनको खुदा के सामने रखेंगे। खुदा तमाम मुश्किलात से निकाले तो हाल करे और खुदा जी के नाम को उससे बता देंगे। आए हम दुआ मांगे और इस दुआ में अल-रशीद साहब करें। दुआ मांगे। खुदा मेहमान प्यार से बड़े बाप हम तेरा शुक्र करते हैं खुदा गुजरे वक्त के लिए, गुजरे हफ्ते के लिए, खुदा के सफर के लिए हम तेरा शुक्र करते हैं जो तुमने फिर अपने बच्चों को, अपनी कलीसिया को, अपने लोगों को बख्श दिया। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं। बेशक खुदा हम उनसे अच्छे तो न थे जिनको तूने आज के दिन खुदा अपने पास बुला दिया। तेरी मेहरबानी, प्यार, मोहब्बत, शफ़क़त है कि तूने हमें जिंदों की ज़मीन पर जिंदा रखा। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं कि तू अपने लोगों के दरमियान मौजूद है, तो अपनी हैकल में मौजूद है, तहत नशीन है। खुदा तेरा शुक्र हो कि तू अपने बच्चों की, अपनी कलीसिया की, अपने लोगों की दुआओं को सुनता और जवाब देता। बेशक खुदा अपने बच्चों को, अपनी कलीसिया को कभी खाली नहीं उठाता, जिंदगी, तंदुरुस्ती और सेहत से माल करता। खुदा जितनी भी दरखास्तें तेरे तहत वर्ष की हैं खुदा उन पर तेरी खास नजर मांग लेता हूँ और खुदा तेरा नूरानी चेहरा इन दरखास्तों पर मुतवज्जो हो ताकि लोग खुदा बरकत पाएं, शफा पाएं और जिंदगी पाएं। खुदा पाकिस्तान के लिए मिन्नत करता हूँ, पाकिस्तान को तेरे हाथ में देता और पाकिस्तान के लिए तेरी बरकत को मांग लेता। वज़ीर-ए-आला के लिए खुदा तेरी बरकत को मांग लेता। वज़ीर-ए-आज़म के लिए खुदा तेरी बरकत को मांग लेता हूँ। तमाम सऊदीदारों के लिए तेरी बरकत को खुदा मांग लेते हैं। तो सब पर अपना फजल, करम और रहम का खुदा तो जितने दायरे खुदा पाकिस्तान में हैं सब पर तेरी बरकत को मांग लेते हैं। इस वार के लिए खुदा तेरी बरकत को मांग लेते हैं। जिस्मानी रूहानी बरकतों से खुदा इस वार को मालूमात करना और खुदा सेशन के लिए तेरी बरकत को मांग लेता। दोनों खुदा साधनों के लिए, पासवानों के लिए तेरी बरकत को मांग लेते हैं। इसी तरह खुदा सारी कलीसिया को तेरे हाथ में देते हैं। खुदा जो नया यरूशलेम आसमान से उतरने वाला है, उस नए यरूशलेम में तेरी कलीसिया दाखिल होने वाली हो और बरकत पाए। खुदा मिन्नत करते हैं बेऔलाद बेटियों के लिए, बेऔलाद बेटियों के लिए औलाद की बरकत को मांग लेता हूँ। खुदा तेरी कलीसिया को तेरे हाथ में देता। जो खुदा दुहाते, जो खुदा बराते तेरी हजूरी में लेकर आए हैं, सबकी दरखास्तों को अपने हजूर कबूल फरमाना, सबकी मिन्नत को सुनना और कबूल करना। आज तेरे घर से खुदा कोई खाली ना जाए, बरकतें नेमतें खुदा लेकर जाए। हम सब के साथ हो, अपनी कलीसिया के साथ हो, अपनी कलीसिया को बड़ी बरकत है। हमारी छोटी सी फरियाद को सुन, कबूल कर। तेरे बेटे हमारे खुदा यीशु के नाम से आमीन। आमीन। आइए हम सब मुकम्मल करें। वाइड के साथ मिलकर हम पूरे
41वां उसका पहला हिस्सा पहला वज़न हम गाएंगे। यहोवा मैं पुकारता हूँ मेरे और पीछे। आइए हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे, सरों को झुकाएंगे और अपने दाएं बाएं बैठे हुए भाई बहन से एक दूसरे की दुआ दरख्वास्त पूछेंगे और एक दूसरे के लिए दुआ करेंगे। आइए हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे, सरों को झुकाएंगे और दुआ। आइए सबसे पहले हम अपनी कलीसिया के लिए दुआ करें।
کہ خداون تو ہماری کلیسیا کو جلال والی کلیسیا بنا، اپنی کلیسیا کو ایمان کے اگلے درجوں تک لے جا، اپنی کلیسیا کو انجیل سنانے والی، غیر قوموں میں انجیل سنانے والی کلیسیا بنا۔ آئیے دعا مانگیں کہ خداوند میں اور میرا گھرانہ ہم سب تیری انجیل کی گواہی دینے والے ہیں۔ بیماروں کے لیے ہم دعا کریں، اس میں ہم اپنے بھائی سہیل کھوکھر کے لیے، قادر غوری کے لیے، داؤد منشی، نسرین، مینا، شمن ساجد، ابراہم، مسز روبی جاوید، مسز جاوید، مسز عشر، مسز مسرت اکرم، مسز دلاور، اپنے بھائی شمس مشتاق کے لیے، اپنے بھائی یوسف کے لیے، افضال، نعمان، خالد، ہارون اور مسز ریحانہ شبیر کے لیے دعا کریں۔ اور بھی جتنے لوگ جن کو ہم نام بنام جانتے ہیں یا نہیں جانتے، آئیے ہم سب ان کے لیے دعا کریں۔ بے اولاد لوگوں کے لیے، مجبور بے کسوں کے لیے برکت کی اور سلامتی کی دعا کریں۔ آئیے اپنے خاندانوں گھرانوں کے لیے دعا کریں کہ خداوند تیرا آسمان تیرے لوگوں پر کھلا رہے، برکتیں نعمتیں برسیں۔ آئیے اپنے بیٹوں بیٹیوں کے لیے دعا کرنا شروع کہ خداوند اپنا آسمان کھول کر ہمارے بیٹوں اور بیٹیوں کو برکت دے۔ ہمارے لوگ برکت دینے والے لوگ، ہمارے لوگ، ہمارے خاندان انجیل کی گواہی دے رہے ہیں۔ میاں بیوی بیٹا بیٹی انجیل سنانا شروع کیا۔ دعا کریں کہ خداوند میں اور میرا گھرانہ ہم سب مل کر تیری انجیل کی وسعت اور بشارت کے لیے میرا ماجد کے لیے ہم خداوند سے دعا کریں گے کہ خداوند اپنا جلال اپنی بیٹی کو ظاہر کرے۔ وکی کے لیے، ایمانویل کے لیے، عادل کے لیے، شبا باقی کے لیے دعا کریں گے، اور بھی جتنے لوگ جن کو ہم نام بنام جانتے ہیں، ہم سب کے لیے برکت کی، تسلی کی، عجیب کاموں کی اور خداوند کے خاص ہاتھ کے لیے دعا کریں گے۔ آئیے ہم سب اپنی آنکھوں کو بند رکھیں گے، سروں کو جھکائے رکھیں گے اور دعا مانگیں گے۔ مہربان آسمانی باپ، ہم یسوع مسیح کے نام سے تیرے پاس آتے ہیں اور خداوند تیری برکت کو تیرے حضور سے تیرے لوگوں کے لیے مانگتے ہیں۔ یہ تمام نام جو تیرے حضور رکھے گئے ہیں، ان کو خداوند ہم خصوصیت کے ساتھ نام بنام تیرے سامنے رکھتے ہیں۔ چاہتے ہیں کہ بابے کا لہو تیرے بندوں بندیوں کی رگوں نسوں پٹھوں میں دوڑنا شروع کرے تاکہ تیرے لوگوں کو کامل صحت اور کامل شفا ملے۔ بیمار لوگوں کے لیے ہم صحت تندرستی زندگی کا مانگتے ہیں۔ رکے ہوئے کاروبار یسوع مسیح کے نام سے چلنا شروع کریں۔ بے اولاد لوگ اولاد والے ہو جائیں۔ مصیبتیں پریشانیاں چلی جائیں اور شادمانی اور مسرتیں اور راحتیں اور دلاسے اور اطمینان یسوع مسیح کی طرف سے آ جائیں۔ اپنی کلیسیا کو سنبھال، جلال والی کلیسیا بنا، یسوع المسیح کے نام سے آمین۔ آئیے ہم سب اپنے قدموں پہ کھڑے ہوں گے۔ آئیے ہم گیت گائیں گے، میں کیوں ڈرا،
हरे हरे और पूरी अपने भी सबका है हल्की घूमी हुई पेड़ सबका है हल्की घूमी हुई पेड़ हरे मैं जाऊं मेरे अकेले के चलूंगा अलग दूत मेरी मैं जाऊं मेरे अकेले के चलूंगा अलग दूत मेरी रखी गई कलूंगा तेरे लफ्ज़ा न करम खुशबरी बता तेरे लफ्ज़ा न करम खुशबरी बता संडे स्कूल के बच्चे चले जाएंगे, संडे स्कूल के बच्चे चले जाएंगे। शिफ्ट होते हैं 2 मिनट। हम एक खुसूसी दुआ करेंगे, खुसूसी दुआ। हमारे भाई जो हैं डीकन साहब, अल्लाह का खुदावन ने उनको दिल के ऑपरेशन के लिए कहा है, और खुदा के कलाम में लिखा है कि ईमानदार की दुआ से शहर रास्तबाजी पाता है। और लिखा है कि जिस एक बात पर ज़मीन पर 2 लोग मुतफिक होते हैं वो आसमान को उनके लिए गुजरता है। आमीन। तो हम सब मिलकर भाई अल्लाह के लिए दुआ करेंगे कि अगर खुदावंद की मर्जी है कि खुदावंद उन्हें ऑपरेशन से शिफा देना चाहता है, तो भी खुदावंद तमाम ऑपरेशन के मरहले को अपने हाथ में ले। डॉक्टर नर्सेज नहीं बल्कि खुदावंद यीशु मसीह खुद भाई का ऑपरेशन करे। डॉक्टर नर्सेज के हाथों पर यीशु मसीह के हाथ में, और खुदावंद यीशु मसीह अपने बंदे को बगैर ऑपरेशन के शिफा देने की कुदरत भी रखता है। इसलिए आइए हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे, सुरों को झुकाएंगे और दुआ मांगेंगे। और
बहनों में से मिसेज मजीद जो है उनसे मेरी गुजारिश है कि आप भाई अल्लाह के लिए दुआ करें। हम सब बहन के साथ मिलकर दुआ करें। अपनी रहमत अपने फजल से तुम्हें हम सब को संभाले रखा। खुदावन तू जो हर पल हर घड़ी हर वक्त अपने लोगों को संभालता है। खुदावन तेरे बंदे के लिए तेरे मंसूब के लिए तेरे आगे मिन्नत करती हूँ। खुदावन खुदा तू अपने बंदे को इस बीमारी की हालत में संभाल। तू उस पर अपना दस्ते हाथ बढ़ा। खुदावन खुदा तो अपने बंदे पर अपने आसमान को खोल। खुदावन खुदा तेरे नाम से हर रोग हर बीमारी मिट जाती है। या हवा पाक खुदा तो अपना जलाली हाथ अपने बंदे के घराने पर बढ़ा ताकि खुदावन खुदा वो तेरे ईमान में तेरे फजल में और बढ़ते जाए। खुदावन तू बीमारी के बिस्तर से उठाकर अपने बंदे को तंदुरुस्ती अता फरमा ताकि तेरे जलाल से तेरे फजल से तेरी खुदावन खुदा मोहब्बत से भरा रहे। और खुदावन खुदा गवाही के लिए तेरे घर में आए खुदावंदा और तेरे नाम की बड़ी गवाही हो कि मेरा जिंदा खुदा आज भी बड़े बड़े काम करता है। वो जो लंगड़ों को चलाता, मुर्दों को जिंदा करता, अंधों को आंखें देता, आज तू अपने बंदे को तंदुरुस्ती से रिहाई शिफा देना मेरे खुदावन। तो अपना दस्ते हाथ बढ़ा और खुदावन खुदा अपने बंदे को अपने फजल से अपने जलाल से भरे रखना और अपनी रहमत और अपनी हशमत और अपनी बुजुर्गी खुदावंदा उसके पूरे घराने पर बढ़ाए रखना। उनकी खुदावन खुदा गलतियों खता पर नहीं बल्कि इल्तिजाओं पर नजर करना क्योंकि तू बड़ा मेहरबान खुदा है, क्योंकि तू भला खुदा है और तू अपने लोगों के लिए भलाई के काम करता है। जो तेरे पास आ जाते हैं अपनी दुआएं दरख्वास्तें लेकर खुदावंदा उनकी हर मिन्नत की पुकार को सुनता है और उन्हें खुदावंदा जवाब देता है और अपने लोगों पर उनके आंसुओं को पूंछकर खुदावंद खुदा में खुशी और शादमानी अता फरमाता है। तू लश्करों का खुदा, उम्मतों का खुदा, कबीलों का खुदा, मेहरबान खुदा, भला खुदा है। आज भी अजीब अजीब जलाली काम करता है। खुदावन को अपनी रहमत अपनी हशमत अपनी बुजुर्गी अपने बंदे पर बढ़ाए रखना। ये सब कुछ मांग लेती हूँ तेरे जिंदा जलाली का नाम से, आमीन। शरीफ साहब आप आगे देख के जाएं, जो लोग पीछे आते हैं उन्हें आगे बिठाएं। अब देखें कि आगे काफी सीटें खाली हैं, ठीक है। आइए हम सब एक दफा फिर अपने कदमों पे खड़े हो गए। मेरा रब ये हवा है जो कुदरत वाला है। गाएंगे और आगे बढ़ेंगे।
قدرت والا باقی قبروں کے اندر پڑے ہیں مخلوق باقی قبروں کے اندر پڑے ہیں مخلوق میرا یسوع جیتا ہے وہ ہے یہاں موجود میرا یسوع جیتا ہے وہ ہے یہاں موجود میرا یسوع جیتا ہے وہ ہے یہاں موجود میرا رب جلالی ہے وہ عظمت والا میرا رب جلالی ہے وہ عظمت والا سارے معبودوں میں ہو سارے معبودوں میں ہو شہرت والا ہے میرا رب پیارا ہے جو قدرت والا واہ یسوع نے پائی موت سے فتح واہ یسوع نے پائی موت سے فتح آسماں زمین پہ ہوتی اس کی مدح آسماں زمین پہ ہوتی اس کی مدح آسماں زمین پہ ہوتی اس کی مدح میرا رب بصیرہ ہے جو قوت والا میرا رب بصیرہ ہے جو قوت والا سارے معبودوں میں ہو سارے معبودوں میں ہو شہرت والا ہے میرا رب یہوہ جو قدرت والا ہے جو قدرت والا جو حکمت والا جو قوت والا آمین تشریف رکھیں آج ہمارے درمیان خدا کا کلام سنانے کے لیے خدا کے خادم پادری رفیق صاحب موجود ہیں آپ سب کی بھرپور تالیوں میں پادری رفیق صاحب مسیح کے قادر نام میں آپ سب کی سلامتی ہو خداوند کے پاک کلام میں سے زبور 32 اور اس کی 8ویں آیت تلاوت کریں گے پاک کلام میں کچھ یوں لکھا ہے میں تجھے تعلیم دوں گا اور جس راہ پر تجھے چلنا ہوگا تجھے بتاؤں گا میں تجھے صلاح دوں گا میری نظر تجھ پر ہوگی پاک کلام کا پڑھا جانا ہم سب کے لیے باعث سے بنی اسرائیل کے اندر ایک رواج تھا رواج کہہ لیں یا سختی تھی ابتدائی تعلیم کس طرح سے وہ اپنے بچوں کو دیتے تھے جب خواتین حاملہ ہوتی تھی تو اس کے کچھ عرصہ بعد اس کو یہ شریعت کی کتاب کو پڑھنا بہت ضروری تھا ابھی بچے کی پیدائش نہیں لیکن شریعت کی کتاب کو پڑھنا بہت ضروری تھا اس خاتون کے لیے اور وہ شریعت کی کتاب پڑھتی جب بچے کی پیدائش ہوتی تو شریعت کی کتاب کی کچھ باتیں ماں کے پیٹ سے ہی بچے کے ذہن میں رکھتی
तालमुद में कुछ तरह की बात है। और फिर 5 साल तक बच्चा अपनी माँ के साथ जो शरीयत की तालीम थी उसको सीखता था, और 6 साल के बाद बच्चा अपने बाप के साथ जाता और बिजनेस की बातों को सीखता। अभी पादरी साहब ने थोड़ी देर पहले कहा संडे स्कूल के बच्चे संडे स्कूल के लिए चले जाए, वह उनके लिए इब्तदाई तालीम हासिल करना बहुत ज़रूरी था, और 6 साल से वो बाप के साथ बिजनेस के लिए जाते थे। इसीलिए आज पूरी दुनिया के अंदर वो बिजनेस के हवाला से खुदा ने उनको बरकत दे रखी है। पूरी दुनिया के बिजनेस का होल्ड बनी इसराइल के पास है। उसकी वजह क्या है कि वो जो इब्तदाई तालीम, जो शरीयत की बातें वो अपनी माँ के पेट से सीखते और फिर 5-6 साल तक माँ की गोद से सीखते, वही बातें वो आगे उसका बाप उनको मज़ीद जब वो बड़े होते उनको वो सिखाता और वो खुदा की शरीयत के मुताबिक ज़िंदगी को बसर करने की कोशिश करते। कलाम मुक़द्दस का ये जो हिस्सा आपके सामने तिलावत किया गया, इसमें 3 बातें हैं जिन पर आज हम गौर करेंगे। मैं तुझे तालीम दूंगा, रूहानी तालीम की बात हो रही है। ज़बूर नवीस खुदा से मुखातब होते हुए, खुदा से बातें करते हुए 32 ज़बूर आप गाते हैं, सिखावंगा तेनू विखावंगा राह, मेरी अखियाँ तेनू देखन सदा। यही 3 बातों पे हम गौर करेंगे। खुदावंद खुदा कहता है कि मैं तुझे तालीम दूंगा और जिस राह पर तुझे चलना है वो तुझे बताऊंगा। तालीम की बात को अगर हम जानना चाहें, थोड़ा इसकी गहराई में जाएं, तो कलाम मुक़द्दस में मूसा की मिसाल सबसे अच्छी हमारी जिंदगियों के लिए नमूना है। मूसा को पानी में छोड़ा गया और वो खुदा के इंतजाम के मुताबिक, खुदा ने जो इंतजाम उसके लिए किया था उसके मुताबिक वो शाही महल में पहुंच गया। शाही महल में जब वो पहुंचता है तो वहां पर वो दुनियावी तालीम को हासिल करता है। जितने भी मिस्री आलूम थे उनसे वो वाक़िफ़ियत हासिल करता है, उसको पढ़ाया जाता है, उसको सिखाया जाता है। लेकिन इससे पहले कि वो दुनियावी तालीम को हासिल कर सके, उसकी माँ ने उसको वही तालीम दी जो शरीयत में लिखा है कि वो 6 साल तक वो अपनी माँ के साथ रहेगा, और वो कुछ अर्सा उसकी माँ ने दायित्व कर उसको वो शरीयत की वो तमाम बातें, वो इल्म जो खुदा की शरीयत में लिखे हुए थे वो उसको सिखाए। गोया उसने रूहानी तालीम अपनी माँ से हासिल की और इस जिस्मानी तालीम जो थी वो शाही महल में जाकर उसने हासिल की, और वो खुदा की मर्जी को मालूम करने की कोशिश करता है। और शायद वो चाहता है कि मैं जो उसने अपनी माँ से सीखा कि बनी इसराइल को रहाई देने आया है, तो किस तरीके से इस कौम को रहाई दी जा सकती है। वो अपने तौर से, अपनी कोशिश से, कभी कभी हम अपनी कोशिश करते हैं खुदा की मर्जी को जाने बगैर, वो खुदा की मर्जी को जाने बगैर उसने अपनी कोशिश की, लेकिन खुदा की मर्जी उसके लिए कुछ और थी। जब खुदा ने देखा कि जो तालीम इसने अपनी माँ से सीखी उस पर इसने अमल तो किया, लेकिन जो तरीका मैंने इसको कहा था या जो तरीके से मैं चाहता था शायद वो नहीं, इसको शायद अभी और ट्रेनिंग की जरूरत है। और वो खुदावंद खुदा उसको बियाबान में ले जाता है। वहां से वो भागा और बियाबान में गया, तो खुदावंद ने 40 बरस उसको वहां पे तालीम दी, फिर सिखाया कि किस तरह भेड़ बकरियों की हिफाजत की जाती है, किस तरह से उसे दरिंदों से बचाया जाता है, और खुदावंद ने उसको वो तमाम बातें सिखाई। क्योंकि खुदावंद का मंसूबा उसकी जिंदगी के लिए ये था कि वो एक बड़ी कौम को मिस्र से लेकर मेरे हजूर में लेकर आएगा। इतना कुछ सीखने के बावजूद भी जब खुदा उस पर
ظاہر ہوتا ہے اور خدا اس کو کہتا ہے کہ جا اور بنی اسرائیل کو میرے لیے چھڑا کر لا، تو وہ ہیلے بہانے کرتا ہے۔ خدا کی مرضی یہ تھی کہ وہ بنی اسرائیل کو چھڑائے۔ خدا نے اس کو ابتدائی تعلیم دی، اس کو جسمانی تعلیم دلوائی، پھر اس کو بیابان میں تجربات سے گزارا، اور اس کے باوجود وہ کہتا ہے کہ میں اس بات کے لیے تیار نہیں۔ خداوند کی مرضی کو جاننے کے لیے ہمیں کوشش کرنے کی ضرورت ہے۔ جب ہم خداوند کی مرضی کو جان جائیں گے، پہچان جائیں گے، تو گویا ہم خدا کے نزدیک ہو جائیں گے۔ جب ہم اس کے پاک کلام کو، روحانی باتوں کو سیکھیں گے، تو خداوند خدا ہماری مدد فرمائے گا، وہ ہماری رہنمائی کرے گا، کیونکہ اس کا یہ وعدہ ہے کہ میں تجھے تعلیم دوں گا اور تجھے سکھاؤں گا۔ موسیٰ خدا کی مرضی کو جانتے ہوئے پھر اس کو مجبوراً وہاں پہ جانا پڑا۔ خدا نے کہا تیرا مددگار وہاں پہ تیار ہے۔ ہم خدا کے سامنے کوئی ہیلا بہانا نہیں کر سکتے۔ جب خدا نے ہمیں چنا ہے، جب خدا نے ہمیں مقرر کیا ہے اس کی خدمت کے لیے، تو ہم خدا سے دور نہیں جا سکتے۔ خداوند چاہتا ہے کہ ہم اس کی مدد سرائی کریں، اس کی حمد و ثنا کریں، اس کی قوم کی حفاظت کریں، اور بہت سے لوگوں کو اس کی کلیسیا میں شامل کریں۔ خدا کی مرضی کو جاننے کا یہ بہت اچھا موقع ہے۔ ہم کئی دفعہ ذاتی طور پر چیزوں کو دیکھتے ہیں اور خدا کی مرضی سے دور چلے جاتے ہیں، خدا کی مرضی کو پہچان نہیں پاتے، جس طرح موسیٰ خدا کی مرضی کو نہیں پہچانتے۔ ہم اعتماد نہیں کر پاتے جتنا اعتماد، جتنی مضبوطی، ایمان کی مضبوطی ہمیں چاہیے ہوتی ہے، ہم وہ ایمان کی مضبوطی نہیں کر پاتے۔ اگر ہم ایک اور مثال دیکھیں ایمان کی مضبوطی کی اور خدا کی مرضی کو جاننے کے باوجود ہماری حالت کس طرح کی ہوتی ہے۔ اگر ہم قاضیوں کی کتاب کو پڑھیں، قاضیوں کی کتاب میں اس کا بڑا خوبصورت جدعون کا حوالہ ہے۔ قاضیوں کی کتاب میں جدعون کا حوالہ بڑا خوبصورت ہے۔ اگر ہم اس پر چند لمحوں کے لیے غور کریں، خدا کی مرضی کو جاننے کے باوجود بھی ہم ہیلے بہانے کرتے ہیں، جس طرح موسیٰ نے کیا۔ اس کا چھٹا باب، خداوند خدا نے ماں کے پیٹ سے اس کو چنا۔ خداوند کا فرشتہ آیا اور اس نے اس کے ماں باپ کو کہا کہ تمہارے ہاں بیٹا ہوگا، اور وہ مدیانیوں سے بنی اسرائیل کو رہائی دے گا، مدیانیوں سے بنی اسرائیل کو وہ چھڑوائے گا۔ وہ خدا کا نذیر تھا، خدا نے اس کو چنا، ماں کے پیٹ ہی سے چنا۔ فرشتہ نے ماں سے کہا کہ یہ میرا کام کرے گا، لیکن جب وہ آتا ہے تو وہ پھر کیا ہوتا ہے، وہ بڑھتا ہے۔ ماں باپ اس کو تعلیم دیتے ہیں، اس کو سکھاتے ہیں کہ خدا نے تجھے چنا ہے کہ تو مدیانیوں سے بنی اسرائیل کو، مدیانی جو تھے وہ بڑا ظلم کیا کرتے تھے بنی اسرائیل کے اوپر، ان کے گیہوں کو، جو کو، ہر ایک چیز کو جب فصل پکتی آتے اور وہ چھین کر لے جاتے، کچھ چھین کر لے جاتے، کچھ ویسے رونٹ جاتے، کچھ خراب کر جاتے، اور اس طرح سے بنی اسرائیل بڑے تنگ سن تھے۔ تو خداوند نے بنی اسرائیل کی فریاد کو سنا، جس طرح موسیٰ کے دور میں خدا نے بنی اسرائیل کی فریاد کو سنا۔ خداوند اس کو کہتا ہے کہ تو جا اور مدیانیوں پر حملہ کر اور تو ان کو شکست دے گا۔ کہتا ہے خداوند خدا تیری بات مان لیتا ہوں، لیکن جانے سے پہلے ایک چھوٹا سا کام کرنا چاہتا ہوں۔ آزمائش میں پڑ جاتا ہے۔ کیا ہے وہ؟ قضات کی کتاب چھٹا باب اور اس کی 37ویں آیت سے اس میں یوں لکھا ہے، تب جدعون نے خداوند سے کہا اگر تو اپنے قول کے مطابق میرے ہاتھ کے وسیلہ سے بنی اسرائیل کو رہائی دینا چاہتا ہے تو دیکھ میں بھیڑ کی اون
کھلیان میں رکھوں گا اور اوس فقط اون پر ہی پڑے. وہ کہہ رہا ہے کہ اگر تو چاہتا ہے، خدا نے اس کو چنا ہے، اس کو مقرر کیا ہے کہ وہ بنی اسرائیل کو رہائی دے، لیکن اس کے باوجود وہ کہہ رہا ہے خداوند اگر تو چاہتا ہے کہ میں یہ بنی اسرائیل کو رہائی دوں تو یہ کام کر کہ جو میں اون لیتا ہوں، بکری کی اون، بھیڑ کی اون، اور اس کو میدان میں رکھ دوں گا، اور جب اوس پڑے تو وہ صرف اون پر پڑے اور آس پاس کی زمین جو ہے وہ خشک رہے. خداوند نے کہا ٹھیک ہے، اگر تیری یہی مرضی ہے، اگر تو مجھے آزمانا چاہتا ہے. تو ایسا ہی ہوا، رات کو اون پر صرف اوس پڑی، اور تقریباً گلاس بار جہاں پہ لکھا ہوا ہے پانی اس اون میں سے نچوڑا تو نکلا. اس پر بھی اس کو یقین نہیں آتا. وہ پھر کہتا خداوند مجھے معاف کرنا، میں پھر سے تیرے حضور میں کھڑا ہوں، ایک بار پھر تجھے آزمانا چاہتا ہوں، ایک بار پھر تیری مرضی کو معلوم کرنا چاہتا ہوں. اور وہ مرضی کیا ہے؟ اب کی بار پانی جو اوس ہے وہ آس پاس پڑے اور جو اون ہے وہ سوکھی رہے. اور خداوند نے کہا ٹھیک ہے، اگر تیری یہی مرضی ہے تو ایسا ہی ہوگا. تو جب صبح کو اٹھا تو اس نے دیکھا آس پاس کی زمین پر اوس پڑی اور جو وہ اون تھی وہ خشک تھی. گویا اس نے اس بات کو تب مانا جب اس نے 2 بار خداوند کو آزما لیا. پھر وہ گیا اور مدیانیوں کو شکست دی. وہ خدا نے اس کی مدد کی کیونکہ خدا اپنی قوم کو بچانا چاہتا تھا. خدا اس قوم کو مدیانیوں کے ہاتھ سے چھڑانا چاہتا تھا. لیکن جس بندے کا خدا نے چناؤ کیا وہ خدا کو بھی آزماتا ہے، اور خداوند کو کہتا ہے اگر اس طرح ہو تو وہ پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ ایمان میں کمزور ہے. اس میں ایمان کی مضبوطی نہیں جو 32 زبور میں ذکر ہے کہ میں تجھے تعلیم دوں گا، وہ راہ جس پر تجھے چلنا ہے وہ دکھاؤں گا. آخری حصہ جو اس کا ہے وہ میں تجھے صلاح دوں گا، جس راہ پر تجھے چلنا ہے اور میں تجھے صلاح دوں گا. اس کے بارے میں ہم غور کریں گے کہ ہم خدا کی مرضی کو جب ہم جاننے کی کوشش کریں گے تو خدا ہماری آواز کو سنے گا. خدا کی آواز کو ہم کس طرح سے سن سکتے ہیں؟ یسایہ کی کتاب میں اس کا ہمیں تھوڑا ذکر ملتا ہے. یسایہ 58 باب میں اس میں یسایہ کہتا ہے کہ جب میں چلتا ہوں، جب میں جاتا ہوں تو خداوند کی آواز میرے کان میں آتی ہے کہ جس راہ پر تو جا رہا ہے وہ راہ درست ہے، اور جس راہ سے تجھے جانا ہے وہ یہی راہ ہے. لیکن اس کے باوجود میں ادھر ادھر ہو جاتا ہوں اور اس بات کو سمجھ نہیں پاتا. کیوں سمجھ نہیں پاتا؟ کیونکہ میں وہ جو دھیمی آواز آتی ہے وہ دھیمی آواز اس کو سن نہیں پاتا. سن لیتا ہوں لیکن اس پر عمل نہیں کرتا. کیونکہ اگر ہم چوری کرنے جا رہے ہیں، جھوٹ بولنے جا رہے ہیں، شاید کسی کے خلاف گواہی دینے جا رہے ہیں، ہمیں ایک دھیمی سی آواز آئے گی، یہ جو تو کر رہا ہے یہ درست نہیں ہے. ہم اس آواز کو پہچان نہیں پاتے. ہم خدا کی مرضی کو جان نہیں پاتے. خدا کی مرضی کیا ہے اس کو جاننے کی ضرورت ہے. عبرانیوں کے خط میں ہمیں اس بات کا ذکر جو ہے وہ ملتا ہے کہ عبرانیوں کی کتاب اور اس کا 12واں باب، اور اگر اس کی ہم پہلے آیت کو پڑھیں تو اس میں لکھا ہے بس جب کہ گواہوں کا ایسا بڑا بادل ہمیں گھیرے ہوئے
तो आओ हम हर एक बोझ और उस गुनाह को जो हमें आसानी से उलझा लेता है दूर करके उस दौड़ में सब्र से दौड़े जो हमें दरपेश है। उस दौड़ में सब्र से दौड़े जो हमें दरपेश है। वो गुनाह जो हमें आसानी से उलझा लेता है, हम उन गुनाहों को कई दफ़ा पहचान नहीं पाते। कहते खैर है ये छोटी सी पेंसिल ही अगर मैंने चुरा ली है तो क्या, इसमें क्या होता है, अभी गवाही देनी है ना, अगर झूठी गवाही दे दी है तो इसमें क्या, किसी का भला हो जाएगा। लेकिन आपको इल्म नहीं कि आपने गुनाह कर दिया। ये छोटा सा गुनाह है जो हमें आसानी से उलझा लेता है और हम खुदा से बहुत दूर चले जाते हैं। हम खुदा की मर्जी को पहचान नहीं पाते। उस दौड़ को सब्र से दौड़े जो हमें दरपेश है। कौन सी दौड़ है जो हमें दरपेश है? हमें इस दुनिया में किस लिए भेजा गया, इन बातों को सोचने और खरीदने की जरूरत है। हम किस लिए इस जमीन पर आए और हमारा मकसद इस जमीन पर क्या है? दौड़े फर्क फर्क किस्म की हैं। कोई 500 मीटर की दौड़ता है, कोई 100 मीटर की दौड़ता है और हर एक का डिफरेंट नाम है। इसी तरह ये रूह जो हमारी मदद करता है, जब हम रूह में मसीह के साथ दौड़ते हैं, खुदा की मर्जी को पूरा करने की कोशिश करते हैं, तो खुदा हमारे लिए आसानियाँ पैदा करते हैं। इफ्सियों के खात में लिखा है कि हम उसके हाथ की कारागरी हैं, उसी ने हमको बनाया है, वो जैसे चाहे हमें इस्तेमाल कर सकता है। हमें खुदावन के हाथ में हम पड़े हुए और खुदा हमें चाहता है कि हम जिस तरह खुदा की मर्जी है हम उसको मालूम करें कि खुदा की मर्जी मेरी जिंदगी के लिए क्या है। क्या मैं खुदा की मर्जी को पूरा करता हूँ? यीशु मसीह इस जिंदगी में इस जमीन पर एक बहुत बड़ा नमूना है। अगर हम बाइबल को रूहानी तौर पर देखें तो पहले खुदा खुद कलाम किया करता था, फिर खुदा नबियों के वसीला से कलाम करना शुरू हुआ, फिर खुदा ने अपने बेटे को भेजा इस जमीन पर। और यूहन्ना की इंजील में लिखा है, बेटे ने कहा कि मैं इसलिए आया हूं ताकि तेरी मर्जी को पूरा करूं। तूने मुझे इसलिए जमीन पर भेजा कि तेरी मर्जी को पूरा कर सकूं। खुदा की मर्जी क्या थी? वो जो जुदाई जो खुदा और इंसान के दरमियान पैदा हो चुकी थी उसको वो फिर से बहाल करे। और इससे यीशु मसीह ने यूहन्ना की इंजील में कहा, इससे तेरा जलाल जाहिर होगा, यानी कि बाप का जलाल जाहिर होगा। क्या हम अपनी जिंदगियों से खुदा बाप का जलाल जाहिर करते हैं? हमारे उठने बैठने से, हमारे चलने फिरने से खुदा की मर्जी को पूरा किया जाता है? अगर नहीं किया जाता तो आज वक्त है कि हम उस मर्जी को पूरा करें जो खुदावंद खुदा हमसे चाहता है। जब हम उस मर्जी को पूरा कर लेते हैं तो खुदा हमारी रहनुमाई करता है, वो हमारी सलाह करता है और वो हमें सिखाता है कि हमें किस राह पर जाना है। हिजकिय्याह की किताब में भी हमें इसका जिक्र मिलता है कि वो हमारी सलाह करता है और खुदावंद खुदा हमें बचाना चाहता है। वो हर तरह से हमारी मदद और हिफाजत करता है। खुदावंद चाहता है कि हम उसकी हजूरी में रहें, उसकी मर्जी को पूरे तौर पर कबूल कर सकें। ज़बूर 37 में लिखा है कि खुदावंद तेरी रविशों को जानता है। खुदावंद हमारी राहों को जानता है कि हमें किन किन रास्तों में से गुजर कर जाना है। अगर हम यशायाह की किताब का 30वां बाब देखें तो वहाँ पे हमें एक बड़ी खूबसूरत आयत मिलती है। उसको हम 21वीं आयत, यशायाह की किताब का 30वां बाब और उसकी 21वीं आयत, वहाँ पे कुछ यूँ लिखा है, और जब तू दाहिनी या बाईं
طرف مڑے تو تیرے کان تیرے پیچھے سے یہ آواز سنیں گے کہ راہ یہی ہے، اس پر تجھے چلنا ہے۔ جب یہ آواز سنیں گے تو آگے بات ہے وہ بڑی خوبصورت ہے۔ پھر کیا ہوگا؟ اگر تو آپ نے آواز سن لی تو پھر آگے جو یسایہ کہہ رہا ہے آپ وہی بات کریں گے۔ اس وقت تو اپنی کھودی ہوئی مورتوں پر، مڑی ہوئی چاندی اور ڈالے ہوئے بتوں پر چڑھے ہوئے سونے کو ناپاک کرے گا۔ جب تو نے یہ آواز سن لی تو تو کیا کرے گا؟ جو تیرے اندر بت ہیں ان کے اوپر چاندی سونا جو مڑا ہوا ہے ان کو تو ناپاک ٹھہرا دے گا۔ اور اگر ہمارے دل کے اندر، ہمارے دلوں میں، ہمارے ذہن میں اگر کوئی بت ہے تو ہم ان بتوں کو نکال سکتے ہیں۔ ابھی وقت ہے، جھوٹ کا بت ہے، فریب کا بت ہے، اور اسی طرح ہم بہت ساری باتوں کو اگر ہم اپنی زندگی کا جائزہ لیں تو وہ خدا ہماری رہنمائی کرتا ہے تو ہم ان بتوں کو ہم یہاں سے نکال سکتے ہیں۔ خداوند کی مرضی یہی ہے کہ ہم اس کی آواز کو پہچانیں۔ جس طرح یسوع مسیح نے زمین پر رہ کر اپنے باپ کی مرضی کو پورا کیا، اسی طرح ہم بھی اپنے باپ کی مرضی کو پورا کریں۔ اب کون ہے جو ہمیں آواز دیتا؟ پہلے خدا باپ آیا، نبی آئے، اس کا بیٹا آیا، ابھی خدا کا پاک روح ہے۔ خدا کا پاک روح ہے جو ہماری مدد کرتا ہے، جو ہماری رہنمائی کرتا ہے، اور وہ ہمیں آگاہی دیتا ہے کہ کون سے راستے جو ہیں وہ سیدھے ہیں اور کون سے راستے سیدھے نہیں ہیں۔ اگر پالوس رسول کی زندگی میں ہم نئے اقدام میں غور کریں یسوع مسیح کے بعد، تو پالوس رسول کا جو راستہ تھا وہ بالکل خدا کے اپوزٹ تھا۔ جو پالوس رسول کی راہیں تھی، مسیحوں کو دکھ دینا، تکلیفیں دینا، اور وہ خدا کی مرضی کو جانتا نہیں تھا۔ لیکن جب اس کو آواز آئی تو وہ اس آواز کے پیچھے چلا گیا اور اس کی زندگی یکسر بدل گئی اور اس کی زندگی تبدیل ہو گئی اور وہ ایک بہت بڑا وسیلہ بنا۔ اس نے بہت سارے خط لکھے اور اس نے خط میں یہ بھی ذکر کیا کہ اگر تمہاری مرضی، افسیوں میں کہا تو انہوں نے کہا اگر تمہاری مرضی ہے تو برناباس کو یہاں چھوڑ دو، اس کو میرے ساتھ جانے دو۔ مرضی کو معلوم کرنا بہت ضروری ہے کہ ہم خداوند کی مرضی کو کس طرح سے معلوم کر سکتے ہیں۔ تو خداوند ہمیں سکھانا چاہتا ہے کہ ہم اس کی راہ پر چلیں اور اس میں قائم ہوں، تو اس کی تمام تر وہ برکات جو ہیں وہ ہمیں ملیں گے۔ آخر میں امثال کی کتاب میں سے ایک حوالہ آپ کے سامنے تلاوت کروں گا جو آپ کے لیے اور میرے لیے مشعل راہ ہوگا۔ امثال کی کتاب اور اس کا 3 باب، ہم اس پر غور کرتے ہیں۔ 3 باب، اس کی 5ویں سے 7ویں آیت۔ سارے دل سے خداوند پر توکل کر اور اپنے فہم پر تکیہ نہ کر۔ سارے دل سے خداوند پر توکل کر اور اپنے فہم پر تکیہ نہ کر۔ اپنی سب راہوں میں اس کو پہچان، وہ تیری رہنمائی کرے گا۔ تو اپنی ہی نگاہ میں دانشمند نہ بن، خداوند سے ڈر اور بدی سے کنارہ کر۔ کتنا خوبصورت بیان جو سلیمان نے لکھا کہ اپنے علم پر تکیہ نہ کر، خداوند سے ڈر۔ آج وقت ہے کہ ہم سوچیں کہ ہم کس طرح سے خدا کی مرضی کو پورا کرتے ہیں۔ کیا ہم اپنے علم پر تکیہ کرتے ہیں یا اپنی راہوں پر چلتے ہیں؟ خداوند کی راہوں پر چلنے کی ضرورت ہے، چونکہ آخری جو حصہ اس میں کہ میری نظر تجھ پر، جس نے کل کائنات کو بنایا، پیدا کیا، خلق کیا، اس کی نظر ہم سب پر ہے۔ کیا ہم خدا کی نظر سے بچ سکتے ہیں؟ زبور 139 میں لکھا ہے کہ ہم
کہاں جائیں کہاں چھپ جائیں, جہاں بھی جاؤں گا تیری نظریں مجھے ڈھونڈ لیتی ہیں. تو گویا ہم خدا کی نظر سے چھپ نہیں سکتے. آج وقت ہے کہ ہم غور کریں اپنی زندگیوں میں کہ ہم خدا کی مرضی کو پورا کرتے ہیں یا کس طرح سے پورا کرتے ہیں. خدا مجھے اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے. آمین. بہت شکریہ بھائی صاحب, بہت شکریہ. آپ کو اور ذرا برکت دے. آئیے ہم سب اپنے قدموں پہ کھڑے ہوں گے اور مل کر اپنے مسیحی ایمان کا اقرار کریں گے رسولوں کے عقیدے کے مطابق. رسولوں کا عقیدہ میں ایمان رکھتا ہوں. خوشی کرتی دعا کے ساتھ مل کر آگے بڑھیں گے, گیت گائیں گے اور اپنے ہدیے نذرانے شکر گزاریاں اور دین کے افراد کو پیش کریں. Thank you.
आमीन। ठीक है जी, इससे पहले कि हम दुआ करें, हमारे एक छोटे भाई हैं जो बाहर बैरून मुल्क काम करते हैं, वो आए हैं और हम अपनी रस्म के मुताबिक उन्हें हार पहनाएंगे। जी अमर भाई आएंगे, हाथ के हैं जरा, ठीक है जी, और तनवीर साहब आएंगे और अमर को हार पहनाएंगे। आइए हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे, सरों को झुकाएंगे और दुआ मांगेंगे। मेहरबान आसमानी बाप, हम यीशु मसीह के नाम से तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तूने अपने बच्चों को लेना ही नहीं बल्कि देना भी सीखा है। आज जो कुछ तेरे बच्चों ने तुझे लौटाया है, ये हदीये नजराने पाक, मुतबरक और मुकद्दस तेरी इंजील की वुस्सत और बिशारत के लिए इस्तेमाल, देने वाले हाथों को, कमाने वाले हाथों को बड़ी बरकत है। आसमान के दरीचों को खोल कर उन पर रहमत की बारिश के साथ तमाम ज़रूरियात को अपने लाए खजाने से पूरा कर, ताकि तेरे लोग जाने तो यहोवा यही है जो सब कुछ मुहैया करता है। अगले सबक फिर आने का भारी फजल है यीशु मसीह के नाम से, जिसे हमें सिखाया अहमद बाप जो आसमान, तेरा नाम पाक, तेरी बादशाह, तेरी मर्जी जैसे आसमान ज़मीन पर हमारे रोज़ की रोटी डाल, और जितना हमने अपने कर्जदारों को माफ, तो भी हमारे कर्ज हमें आजमाइश से मिला, बल्कि बुराई से, क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं। हमें अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फज़ल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की हिफाजत शहादत से लेकर हमेशा तक हाज़िर जमात के साथ, इस कलीसिया के साथ और कुल ईमानदारों के साथ होती रहे। आमीन। खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा पाक के नाम से आमीन। खुदा आप सबके साथ।